बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात पेश कर रहा हूँ जो आवाम में बहुत मशहूर है। जब उनको बयान किया जाता है तो आवाम बेशक के नारे लगाती है। तो कौन से है वो वाक़यात और क्या है उनकी हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले जो वाक़या आज पेश किया जा रहा है वो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह तबारक व तआला से ये पूछना, ए अल्लाह, जब तू अपने किसी बंदे से राज़ी होता है तो उसको अपनी कौन सी नेमत देता है? तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मैं उसको बेटी देता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर सवाल करते हैं, ए अल्लाह, जब तू और राज़ी होता है तो क्या देता है? तो अल्लाह तबारक व तआला फिर कहता है, मैं उसको दूसरी बेटी देता हूँ। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर तीसरी मरतबा यही सवाल करते हैं कि जब और ज़्यादा राज़ी होते हैं, ए अल्लाह, जब आप और ज़्यादा राज़ी होते हैं तो क्या देते हैं? तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि मैं उसको तीसरी बेटी देता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर से सवाल करते हैं, ए अल्लाह, जब और ज़्यादा आप राज़ी होते हैं तो क्या देते हैं? तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मैं उसको बेटा देता हूँ और उस बेटे को ये कहता हूँ कि जा तू अपने बाप का बाजू बन जा, अपनी 3 बहनों की कफ़ालत में अपने बाप का साथ दे, उसके साथ जो है उनकी कफ़ालत में साथ दे। और आगे ये फरमाया है कि अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाता है कि अगर बेटा नहीं देता, सिर्फ 3 बेटी दे देता हूँ, तो उन 3 बेटियों के बाप का मैं खुद बाजू बन जाता हूँ, मैं फिर उनकी कफ़ालत में उस बात का साथ देता हूँ। तो क्या है इस वाक़ये की हकीकत? तो इस वाक़ये की हकीकत यह है कि इसकी कोई सनद नहीं मिल पा रही है, कोई भी सनद इसकी नहीं मिली। इसराइली रिवायतों में तो ये तज़किरा ही नहीं है कि कहीं पर यह वाक़या नक़ल किया गया हो, बयान किया गया हो। इसराइली रिवायतों में तो है नहीं। और इस उम्मत के जो मुहद्दिसीन हैं उन्होंने इसको कहीं भी सनद के साथ नहीं नक़ल किया, कहीं भी नक़ल नहीं किया सनद के साथ। और ज़ाहिर सी बात है, अगर हम इसको ये समझ ले कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, तो जब तक इसकी कोई मोतबर सनद नहीं मिल जाती तब तक इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान नहीं किया जा सकता। और ज़ाहिर सी बात है, 1450 साल होने वाले हैं जब आज तक सनद नहीं मिली, तो अब आगे कहाँ से मिल जाएगी? आज तो ना मेरे पास इतना वक्त है, ना आपके पास इतना वक्त है कि लाखों हज़ारों लाखों किताबें खंगाल के आप सनद तलाश कर ले। ये तो उस वक्त जो है ना, मुहद्दिसीन की जो जमात जिनकी सारी उम्र जो है हदीसों की तखरीज में, अस्माउर रिजाल में गुजर गई, उनको नहीं मिली तो मुझे और आपको कहाँ से मिलेगी? लिहाजा इसको बयान नहीं किया जा सकता, बयान नहीं किया जा सकता। अगली रिवायत या अगला वाक़या भी सुन लीजिए। आलम अरवा में अल्लाह ताला ने पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम? तो सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह ने फरमाया, बला, कि हाँ, क्यों नहीं। सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक ने फरमाया, बला, क्यों नहीं। तो इस वाक़ये की क्या हकीकत है? इस वाक़ये की क्या हकीकत है? पूरा वाक़या सुने। आलम अरवाह में अल्लाह तबारक व तआला ने सारी रूहों को जमा किया। सारी रूहों को जमा करने के बाद पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम? तो सब ने कहा, बला, क्यों नहीं, आप ही हमारे परवरदिगार हैं। लेकिन ये कहते हैं, ये बयान किया जाता है कि सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया था, बला, क्यों नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तक़लीद में सब ने जो है इकरार किया है, बला, क्यों नहीं। तो जहाँ तक सवाल ये है कि अल्लाह ने ये सवाल किया है या नहीं और रूहों ने जवाब दिया है या नहीं, तो कुरान करीम आप उठा के देखें, अलस्तु बिरब्बिकुम? क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? क़ालू बला शहीदना, ए अल्लाह, हम गवाही देते हैं कि आप ही हमारे परवरदिगार हैं। बिल्कुल। तो ये तो कुरान करीम में मिल जाएगा। लेकिन ख़ास ये अल्फाज कि सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक ने बला लफ्ज़ कहा है, इसको जो है रिवायत अगर तलाश करेंगे तो इस रिवायत का हुक्म मिलता है कि ये शदीद ज़ईफ़ है, इसको बयान करने की इजाज़त नहीं है। अब मैं आपको एक बात बता देता हूँ। हज़रत मुफ्ती ईसा ज़ाहिद क़ासमी साहब, जो कि यूट्यूब पे बड़े मशहूर मुफ्ती साहब हैं, उनके चैनल पे
کل یا پرسوں ایک ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے حضرت مفتی سلمان صاحب منصور پوری دامت برکاتہم العالیہ کی، وہ اس میں ہے، چہرہ نظر نہیں آ رہا کیونکہ ان کی ویڈیو میں چہرے نظر نہیں آتے. تو انہوں نے جو ہے حضرت مفتی سلمان صاحب منصور پوری دامت برکاتہم العالیہ کی ایک وائس ڈالی ہے، ایک فتویٰ ڈالا ہے جس میں من گھڑت موضوع واقعات احادیث شدید ضعیف اس تعلق سے سوال کا جواب دیا گیا ہے کہ ان کو بیان کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. تو آپ اگر ہمارا اعتماد نہیں کرتے تو اتنے بڑے جو ہزاروں طالب علم کے ہزاروں علماء کے جو استاد ہے حضرت مفتی سلمان صاحب منصور پوری، ان کا تو اعتماد کریں گے نا. ان کو جو ہے آپ سن لیجئے، حضرت مفتی عیسیٰ زاہد قاسمی صاحب کے چینل پہ جا کے آپ ان کو سن لیجئے، وہ آپ کو بالکل موٹے موٹے الفاظ میں سمجھا دیں گے کہ شدید ضعیف بھی بیان نہیں کی جا سکتی، موضوع اور من گھڑت بھی بیان نہیں کیے جا سکتے. اور یہ بات میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ضعیف جو روایت ہوتی ہے ان کو فضائل میں لیا جائے گا، بیان کیا جائے گا، ان سے جو ہے عقائد یا کہ کوئی مسئلہ مستنبط نہیں کیا جائے گا، لیکن فضائل میں ان کو بیان کرنے کی اجازت ہوتی ہے. لیکن شدید ضعیف کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ شدید ضعیف من گھڑت کے مشابہ ہوتی ہے. تو دو واقعے ہو گئے، اب تیسرا بھی سن لیجئے. ایک شخص کا ایک عورت کو برائی کی دعوت دینا. سنیں، دور حضرت عمر رضی اللہ عنہ یعنی کہ دور خلافت حضرت عمر رضی اللہ عنہ میں ایک شخص نے ایک عورت کو دیکھا اور اس پہ عاشق ہو گیا. اس عورت کو اس مرد نے یہ کہا کہ یا تو مجھ سے نکاح کر لے یا پھر مجھے برائی کی اجازت دے دے اپنے ساتھ. تو اس عورت نے کہا کہ تم 40 دن تک حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پیچھے نماز پڑھو با جماعت، تکبیر اولیٰ فوت نہیں ہونی چاہیے، پھر جب 40 دن پورے ہو جائیں گے تو میں تمہاری خواہش پوری کر دوں گی. تو یہ شخص اس شرط کو مان لیتا ہے اور 40 دن تک حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پیچھے نماز پڑھتا ہے. جب 40 دن مکمل ہو جاتے ہیں تو یہ عورت اس کو ملتی ہے، کہتی ہے کہ آؤ اپنا مقصد پورا کر لو. تو یہ شخص کہتا ہے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، میں اب یہ کام نہیں کر سکتا، میرا دل کھل چکا ہے، دھل چکا ہے، گناہ سے میں توبہ کر چکا ہوں، اب میں گناہ کی طرف پلٹنے والا نہیں ہوں. تو کیا ہے اس واقعے کی حقیقت؟ تو دیکھیے، بذات خود زنا ایک بہت بڑا جرم ہے. ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ، اللہ رب العزت قرآن میں فرما رہا ہے. لیکن اس واقعے کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اس کو جو ہے علامہ بن نور ٹاؤن جو دارالفتاء ہے انہوں نے بالکل صاف لفظوں میں کہا ہے کہ یہ واقعہ ہمیں کہیں بھی نہیں ملا، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. تو اس کو بیان نہ کیا جائے، بالکل بھی بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے. رہا سوال 40 دن تک با جماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنے کا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جو بندہ 40 دن تک با جماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو اس کو 2 پروانے ملتے ہیں، ایک جو ہے جہنم سے بری ہونے کا اور دوسرا نفاق سے بری ہونے کا. تو نمازوں کا اہتمام کرے، با جماعت پڑھے، با جماعت نماز پڑھنا بڑی فضیلت والا ہے. لیکن یہ واقعہ نہیں مل رہا، اس لیے اس کو بیان نہ کیا جائے. تو یہ کچھ واقعات میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی ہے، امید ہے کہ سمجھ میں آ گئے ہوگے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق تقوی اور طہارت والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین.